पर्थ टेस्ट में पाकिस्तान की बैटिंग लाइन मुश्किलात का शिकार। 450 रन हदफ के ताक़ुब में कौमी टीम ने चाय के वक्फे तक 53 रन बनाए। पाकिस्तान के 4 खिलाड़ी पवेलियन लौट चुके हैं। अब्दुल्ला शफीक 2, साउद शकील 6, इमामुल हक 10 और बाबर आजम सिर्फ 14 रन बना सके। मैच के चौथे रोज कैंगरूज ने दूसरी इनिंग्स 5 विकेटों के नुकसान पर 233 रन पर डिक्लेयर की। उस्मान ख्वाजा ने 90, मिचेल मार्श ने 63 रन बनाया। खुर्रम शहजाद ने दूसरी इनिंग्स में 3 खिलाड़ियों को आउट किया। शाहीन आफरीदी और आमिर जमाल ने एक विकेट हासिल की। पर्थ टेस्ट में पाकिस्तान की बैटिंग लाइन मुश्किलात का शिकार। 450 रन हदफ के ताकुब में कौमी टीम ने चाय के वक्फे तक 53 रन बनाए। पाकिस्तान के 4 खिलाड़ी पवेलियन लौट चुके। अब्दुल्ला शफीक 2, साउद शकील 6, इमामुल हक 10 और बाबर आजम सिर्फ 14 रन ही बना सके। मैच के चौथे रोज कैंगरूज ने दूसरी इनिंग्स 5 विकेटों के नुकसान पर 233 पर डिक्लेयर की। इस पर बात करेंगे सलीम खालिक साहब से। सलीम साहब, इस बार क्या हुआ हमारी बैटिंग लाइन को इतनी खराब कारकर्दगी? जी, इस बार तो कहा गया था कि मजबूत तरीन पाकिस्तान की बैटिंग लाइन है और पेपर पे लग भी रही थी और ऑलराउंडर्स, बल्कि मैं कहूँगा नाम नहाद ऑलराउंडर्स भी बहुत सारे लिए थे, तो लग रहा था कि शायद थोड़ा बेहतर परफॉर्म करे टीम, क्योंकि स्पिनर की भी कुर्बानी दी थी इसी वजह से कि जी ऑलराउंडर ज्यादा शामिल करें। लेकिन बिल्कुल ही जिस तरह से आपने देखा कि 3 विकेटें 19 रन पे गिर गई, फिर बाबर को एक चांस भी मिला, वो फिर भी आउट हो गए और अब 53 तक पहुंचा था स्कोर जब मैंने लास्ट देखा आपसे बात करने से पहले। तो शिकस्त तो यकीनी है और बड़ी खराब परफॉर्मेंस है। पहली इनिंग में तो फॉलो ऑन हो जाता हो तो ऑस्ट्रेलिया ने खुद अपने बॉलर्स को थकावट से बचाने के लिए खुद बैटिंग का फैसला किया। लेकिन अगर आप देखें ओवरऑल ना सिर्फ बैटिंग, बॉलिंग में भी ये परफॉर्मेंस हमारी कोई इतनी खास नहीं है। और यही पिच जहां पर अभी पाकिस्तानी बैट्समैन खेल रहे हैं, उस्मान ख्वाजा ने कुछ घंटे पहले ही वहां 90 रन बनाए हैं, स्मिथ ने भी 45 किए थे, मिचेल मार्श ने भी 63 किए थे। तो ऐसा भी नहीं है कि पिच बिल्कुल ऐसी खतरनाक हो गई है कि वहां पर खेला ही नहीं जा रहा। खेल तो रहे हैं, लेकिन फर्क है बॉलिंग का। हमारे बॉलर्स की सिवाय जो यंगस्टर्स हैं, खुर्रम अच्छी उन्होंने बॉलिंग की, आमिर भी बेहतर बॉलिंग उन्होंने की, लेकिन अगर दूसरा देखा जाए तो हमारी बॉलिंग भी कोई इतनी अच्छी नहीं रही। शाहीन शाह अफरीदी ने बहुत ज्यादा मायूस किया और नसीम शाह नहीं थे, हारिस ने भी खेलने से मना कर दिया था। ऐसे में सारी उम्मीदें उनसे थी, लेकिन पहली इनिंग में भी उन्होंने तकरीबन 96 रन दिए और 1 विकेट ली। अब दूसरी इनिंग में भी उनके साथ ऐसा ही हुआ कि 1 विकेट मिली, 76। तो जब आपका मेन बॉलर परफॉर्म नहीं कर पाए तो प्रेशर पड़ता है। दूसरी इनिंग में पाकिस्तान ने आगाज अच्छा दिया था, खुर्रम अच्छी बॉलिंग कर रहे थे, आमिर ने भी, लेकिन फिर मसला आया कि जब फहीम अशरफ के पास बॉल आई तो वो प्रेशर बरकरार नहीं रह सका। ये बदकिस्मती है हमारे मुल्क की कि हमें फहीम अशरफ जैसे खिलाड़ियों को ऑलराउंडर कहना पड़ता है, जो ना बैटिंग करते हैं और ना बॉलिंग करते हैं। तो अगर ये प्रेशर बरकरार रहता तो शायद ऑस्ट्रेलिया इतने रन नहीं बना सकता। लेकिन बात वही आती है कि पहली इनिंग में भी ऑस्ट्रेलिया की लीड इतनी ज्यादा थी कि वो स्ट्रांग हो जाता। लेकिन अब सेकंड इनिंग में पाकिस्तान को बैटिंग ऐसी करनी चाहिए थी कि कुछ तो फाइट करते, लेकिन बदकिस्मती से अभी तक ऐसा नजर नहीं आ रहा। सही, कुछ तो फाइट करते, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा कुछ नजर नहीं आ रहा। सलीम खालिक साहब, आपका शुक्रिया। बुलेटिन में शामिल करेंगे दीगर कुछ खबरें। मुल्क भर में रिटर्निंग और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान की ट्रेनिंग शुरू कर दी गई। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक ट्रेनिंग 19 दिसंबर 2023 को मुकम्मल कर ली जाएगी। मजमूई तौर पर 859 रिटर्निंग और 144 डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान को ट्रेनिंग दी जा रही है। इलेक्शन कमीशन के सीनियर अफसरान ट्रेनिंग दे रहे हैं, ये कहना है तर्जुमान इलेक्शन कमीशन का। मुल्क भर में रिटर्निंग और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स की ट्रेनिंग शुरू कर दी गई है। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक ट्रेनिंग 19 दिसंबर 2023 को मुकम्मल कर ली जाएगी। मजमूई तौर पर 859 रिटर्निंग और 144 डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स को ट्रेनिंग दी जा रही है। इलेक्शन कमीशन के सीनियर अफसरान ट्रेनिंग दे रहे हैं, यह बयान सामने आया है तर्जुमान इलेक्शन कमीशन का। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक मुल्क भर में रिटर्निंग और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स की ट्रेनिंग शुरू कर दी गई है। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन का कहना है ट्रेनिंग 19 दिसंबर 2023 को मुकम्मल कर ली जाएगी। मजमूई तौर पर 859 रिटर्निंग और 144 डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स को ट्रेनिंग दी जा रही है। इलेक्शन कमीशन के सीनियर अफसरान ये ट्रेनिंग कंडक्ट कर रहे हैं। मुल्क भर में रिटर्निंग और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान की ट्रेनिंग का सिलसिला दोबारा से शुरू। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक ट्रेनिंग 19 दिसंबर 2023 को मुकम्मल कर ली जाएगी। जी आमना बताइएगा, फिलहाल ट्रेनिंग का आगाज हो गया?
بالکل جی، آپ کو بتائیں کہ ایک مرتبہ پھر سے الیکشن کمیشن کی جانب سے دوبارہ ٹریننگ کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ افسران اور ریٹرننگ آفیسرز کی جو ٹریننگ ہے ملک بھر میں شروع کر دی گئی ہے۔ ترجمان الیکشن کمیشن کے مطابق 19 دسمبر 2023 تک مکمل کر لی جائے گی یہ ٹریننگ۔ مجموعی طور پر 859 ٹریننگ آفیسرز جو ہیں اس وقت ٹریننگ لے رہے ہیں اور 144 جو ہیں DROز کو ٹریننگ دی جا رہی ہے۔ 40 ڈفرینٹ الیکشن کمیشن کی جانب سے ٹریننگ کا انعقاد کیا گیا ہے ان آفیسرز کے لیے، اور الیکشن کمیشن کے جو سینئر آفیسرز ہیں وہ ان کو ٹریننگ دے رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے جو ترجمان ہیں ان کے مطابق ملک بھر میں ٹریننگ جو ہے اس کا دوبارہ سے آغاز ہو گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے آمنہ علی، بہت شکریہ اس بارے میں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ لاہور میں مصنوعی بارش بھی فضائی آلودگی کو کم نہ کر سکی، ایئر کوالٹی انڈیکس 400 سے تجاوز کر گیا۔ محکمہ تحفظ ماحولیات نے آج کا ایئر کوالٹی انڈیکس جاری کر دیا۔ گرین فار 2 لاہور میں AQI 366 رہا، جبکہ پنجاب یونیورسٹی لاہور کالج آف ارتھ اینڈ انوائرمنٹل سائنسز میں ایئر کوالٹی انڈیکس 275 ریکارڈ ہوا۔ ٹاؤن ہال لاہور میں AQI 366 نوٹ کیا گیا۔ اہم خبر آپ کو دیتے ہیں، وکیل سردار لطیف کھوسا کا پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا فیصلہ۔ آج نیوز کانفرنس میں شمولیت کا باضابطہ اعلان کریں گے۔ اس پر بات کریں گے میاں اسلم سے۔ جی میاں اسلم، بتائیے گا یہاں کے رہنما وہاں اور وہاں کے یہاں آنے لگے؟ ہاں جی بالکل، یہ تحریک انصاف کے لیے آج ایک بہت بڑی خوشخبری ہے، کیونکہ سابق گورنر پنجاب بھی ہیں، سینیٹر بھی رہ چکے ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کے اہم رہنما ہیں سردار لطیف کھوسا۔ 2 بجے آج انہوں نے پریس کانفرنس طلب کیا جس میں وہ تحریک انصاف میں باقاعدہ شمولیت کا جو ہے وہ اعلان کریں گے۔ نہ صرف وہ خود کریں گے بلکہ خاندان کے افراد اور کھوسا برادری کے جو سرکردہ رہنما ہیں ان کے ساتھ وہ PTI میں شمولیت اختیار کریں گے اور اس کا اعلان کریں گے۔ ان کا یہ کہنا تھا، لطیف کھوسا سے بات ہوئی، ان کا یہ کہنا تھا کہ سابق چیئرمین PTI جو ہیں ان کی خواہش پر وہ تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں۔ صرف ملک اور جمہوریت کے مفاد میں انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے اور سچ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ سب کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ میاں اسلم آپ کا شکریہ۔ دنیا بھر میں نایاب مہنگا ترین جانور پینگولن ریسکیو چنیوٹ نے بحفاظت پکڑ لیا۔ ذرائع کے مطابق پاکستانی پینگولن انٹرنیشنل مارکیٹ میں مہنگے داموں فروخت ہوتا ہے۔ پینگولن $600 فی کلو کے حساب سے بین الاقوامی سطح پر خریدا اور بیچا جاتا ہے۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر طاہرہ خان نے ریسکیو کو محکمہ تحفظ جنگلی حیات سے رابطے کا حکم دے دیا۔ آپ کو بتاتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما شرجیل انعام میمن نے بندرگاہ پر کھڑی بسز کو سڑکوں پر لانے کا ایک مرتبہ پھر مطالبہ کر دیا ہے۔ سابق صوبائی وزیر شرجیل میمن نے سوشل میڈیا پر بیان میں کہا، پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے یہ بسیں کراچی کے لوگوں کی سہولت کے لیے خریدی ہیں، جس کا مقصد عوام کو سستی اور بہترین سفری سہولتیں فراہم کرنا ہے۔ بدقسمتی سے یہ بسیں ابھی تک بندرگاہ پر کھڑی ہیں۔ متعلقہ حکام سے ایک مرتبہ پھر اپیل کرتا ہوں کہ بسوں کو بندرگاہ سے سڑکوں پر لایا جائے تاکہ کراچی کے عوام سفر کی سستی اور بہترین سہولت سے فائدہ اٹھا سکے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ express.pk۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ تو دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز اور رکھیے ہر خبر پر نظر۔